रहीम। गिरामी कदर हजरात, आज का हमारा मौजू है लॉफुल अर्निंग। इस्लाम इज़ द कंप्लीट कोड एंड कंडक्ट ऑफ लाइफ। ज़िंदगी का एक ऐसा निज़ाम दिया जिसमें मोहब्बत का पैगाम था, अमन की बात थी और ज़िंदगी गुजारने का तरीका था। तो गिरामी का हजरात, इस्लाम ने हमें अपनी अर्निंग को लॉफुल करने का भी एक खूबसूरत तस्वुर दिया है, जिसको हम कहते हैं कसब हलाल। जब तक आप रिज़्क़ हलाल नहीं कमाएंगे, नमाज ही नहीं होनी, बाकी गलते बात ही है। एक लुकमा हराम का पेट में गया, 40 दिन तक नमाज ही कबूल नहीं होती। लो पढ़ी जाओ नमाज़ा। तो इस्लाम में रिज़्क़ हलाल की बड़ी अहमियत है, कसब हलाल। तो ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करने के लिए इंसान को कमाने की ज़रूरत है, और कमाने के लिए इस्लाम ने हमें कुछ सोर्सेज दिए हैं कि हलाल रोज़ी कमाओ। ज़राए बताए हैं। इंसान अपनी मर्ज़ी और पसंद के मुताबिक कमाई के ज़राए रखता है। अब यहाँ ज़हन में रखें, बाद बंदे के जहन में तकदीर का तस्वुर ये है, कहते करीमी साहब जो रब ने लिखा सी असी वही कर रहे हैं। ऐसा नहीं है, बल्कि जो आपने करना था रब ने वो लिखा है। ये नहीं कि जो रब ने लिखा वो कर रहे हैं, आपने जो करना था। ऐसे रूह को अल्लाह ने अपने सामने रखा और कलम को कहा रेडी हो जा। अल्लाह के इल्म में वो सारी चीज़ें आ गई। कलम को कहा उक्तुब, उसने लिख दिया, वो लोहे महफूज पर है, वही तकदीर है। फिर उसमें तकदीर मुअल्लक भी है, जो नेकियों से बदल भी जाती है, नेक अमाल से बदल भी जाती है। तो इसलिए इंसान ये ना कहे कि मैंने अगर हराम खाया तो मेरी तकदीर में था। नहीं, ऐसा नहीं तस्वुर है। नौज़ बिल्लाह। अल्लाह पे क्यों डाल रहे हैं आप? अल्लाह ताला पे क्यों डाल? आपने खुद हराम कमाया है। ठीक है जी। तो रिज़्क़ हलाल कमाना और खाना, ये इस्लाम की मंशा है। अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरह अल-मोमिनून में फरमाता है, ये हलाल ऐसा है जिसके लिए रब ने रसूलों को भी हुक्म दिया, आम बंदों को भी हुक्म दिया। परवरदिगार फरमाता या अय्युहर रसूल, ए रसूलो, कुलू मिनत तय्यिबात, सुथरी चीज़ें खाओ, वामलू सालिहा, और चंगे काम करो, अच्छे काम करो। ठीक हो गया जी। हुक्म आ गया जी पाक खाने का। अल्लाह ताला ने सारे इंसानों को भी ये हुक्म दिया। सूरह अल-बकरा में है, या अय्युहन्नास, ए लोगो, कुलू मिम्मा फिल अर्दी हलालन तय्यबा, ए लोगो ज़मीन में हलाल और पाक खाओ। हलाल और हलाल भी और पाक भी हो। इसका मतलब है कि अगर बकरे का गोश्त हलाल है, चोरी करके खाएंगे तो वो हराम हो जाएगा। है तो वो हलाल। हमारा अजीब मामला है, हम कौमी बचत से हराम का पैसा लेके जेब में और हलाल गोश्त ढूंढने निकल जाते हैं। यानी अजीब ही मामला है। हराम पैसा बैंक से लेते हैं फिक्स कौमी बचत का, वो जेब में डाल के और हलाल गोश्त ढूंढने निकल जाते हैं। हो तो खा तो हराम ही रहे हो। सूद हराम है कि नहीं? फिक्स प्रॉफिट है। तो अपनी मेंटालिटी को चेंज करें, अपने जहन को वुसअत दें। इस्लाम हमें एक मुकम्मल बिलीफ देता है। किसी की जुर्रत नहीं है जो इस्लाम के खिलाफ कोई जुमला निकाले। इतना स्ट्रॉन्ग बिलीव होना चाहिए। ताइर लाहूती है, उस रिज्क से मौत अच्छी जिस रिज्क से आती हो परवाज में कोताही। मैंने ऐसे नहीं मिंबर पे कहा था, रब्बे काबा की कसम, मुझे इसराइल के वजीर आज़म के सामने खड़ा करो। ये रब का कुरान उठा के कह रहा हूँ, 10 मिनट से ज़्यादा मेरे आगे खड़ा हो जाए तो मेरा नाम बदल देना। अल्लाह की इज्जत की कसम खा के कह रहा हूँ मैं, मोमिन गैरत से बात करता है। और गैरत ऐसे नहीं पैदा होती कि पीछे बैठ के और बकवास करो और सामने आके कुछ करो। ये गैरत नहीं, ये बेगैरती होती है। खड़ा करो ना हमें। मैं तो इसराइल के वजीर आजम की बात कर रहा हूँ, तेरी क्या औकात है? क्या पिद्दी का शोरबा।
آج کچھ لوگ سمجھتے ہیں دین جو ہوتا ہے نا وہ غیرت سکھاتا ہے. ہم پہ حلال کیا ہے؟ اللہ فرماتا ہے سورہ البقرہ آیت نمبر 172 یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، کلو من طیبات ما رزقناکم، ہم نے جو تمہیں روزی دی ہے وہ پاک کھاؤ، پاک کھاؤ. اس کا مطلب ہے پاک کھانی چاہیے، حلال کی طرف جائیں، حرام کی طرف کیوں جائیں؟ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کسب الحلال فریضۃ بعد فریضہ، فرض عبادات کے بعد رزق حلال کمانا فرض ہے. رزق حلال کمانا کیا ہے جی؟ فرض ہے. اب لوگ نہیں جی نہیں رزق حلال رزق کیوں کمان جا رہے ہو جی؟ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے خطبہ پڑھا خلافت کا، اگلے دن کپڑے اٹھائے تو جا رہے ہیں تجارت پہ. فاروق اعظم نے روک لیا. فاروق اعظم نے مشورہ کیا فوراً مجلس شورا، بھئی جتنا خرچہ ابو بکر صدیق کے گھر کا ہے وہ خرچہ ہم پے کریں گے بیت المال سے. خرچہ کتنا ہم پے کریں گے؟ بیت المال سے. تو ٹھیک ہے، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے. اب وہ خرچہ سارا صدیق اکبر کا کون اٹھاتے جی؟ بیت المال والے. ٹھیک ہے. اور اکبر نے پھر بھی اونچا رکھا، فرمایا چلو جی اس علاقے کا جو مزدور ایک لے گا نا اتنا میرا مقرر کر دو. مزدور پھر بھی زیادہ کماتا ہے. تو رزق حلال کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آج تاجر کہتے ہیں کریمی صاحب جھوٹ تو بغیر میرا کاروبار نہیں ہوتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں التاجر الصدوق الامین، سچا امانت دار جو تاجر ہے، مان نبیین و صدیقین و شہداء، وہ نبیوں، صدیقین اور شہیدوں کے ساتھ ہوگا. شہیدوں کے ساتھ ہوگا. سچا ہوئے. تو یہ نہیں ہے کہ وہ جھوٹ بول کے بیچی جاؤ. جھوٹ بول کے کیوں بیچی جا رہے ہیں؟ سچی بات کریں. جب بندہ کھری اور سچی بات کرتا ہے تکلیف بڑوں کو ہوتی ہے. اب حرام رزق کیا اور حلال کیا ہے؟ اب تھوڑی سی توجہ. میں آپ کو نمبر 1 دنیا کی حلال و حرام جتنی بھی چیزیں ہیں اس کو، اب میرا ٹائم شروع ہوگا. سب سے پہلے جی جانور جن کے یہاں دانت بڑے ہیں، بلی، کتا، شیر، وہ سارے حرام. جن کے دانت سیدھے ہیں سوائے گدھے گھوڑے کے، جن کے دانت سیدھے ہیں وہ سارے حلال سوائے گدھے گھوڑے کے. لو دنیا کے سارے جانور مزہ چل گیا آپ کو، چل گیا جی پتہ. نمبر 2 ہر وہ پرندہ جو اپنی چونچ سے دانہ اٹھائے وہ حلال، جو پنجے میں نوچ کے کھائے وہ حرام. لو دنیا کے سارے پرندے پتہ چل گئے. سمندر کی جتنی مخلوق ہے، مچھلی کی کروڑوں انواع ہیں، جو مچھلی کی انواع ہیں وہ ساری حلال. مچھلی سے ہٹ کے جو بھی ہیں کیڑے وغیرہ وہ حرام. لو بھی ساری سمندری چیزیں پتہ چل گئیں. اب دنیا میں 2 ہی چیزیں رہ گی، نباتات اور جمادات. نباتات کیا ہیں؟ فروٹ وغیرہ. ہر وہ پھل سبزی جو نشہ آور نہ ہو اور زہریلی نہ ہو وہ حرام ہے، باقی ساری حلال ہیں. لو دنیا کے سب فروٹ بھی پتہ چل گئے. اور آخر میں جی جمادات، پتھر وغیرہ، یہ ان میں سے جس کو ریفائن کر کے کھا سکتے ہیں حلال ہے، باقی حرام ہے. لو جی 1 منٹ سے ساری دنیا دی حلال حرام کٹ کے رکھ دی تھی. ریفائن کا مطلب کیا ہے؟ مثلا چاندی ہے، چاندی کے ورق بنا کے کھاتے ہو کہ نہیں؟ کھیر پہ لگا کے ریفائن ہو گیا، حلال ہو گئی. سونے دے ورق ہو گئے. شنگرف پتھر ہے، کشتہ بنا کے کھا لو، جس کا ریفائن ہو جائے گا وہ حلال ہے. لو جی 1 منٹ چ پوری دنیا دی ہن کوئی چیز کٹ کے بخاؤ ساری حلال حرام دس دیتی.